माँ के बाद अगर कोई सबसे ज्यादा दुआएं देने वाला है तो वो बहनें होती हैं। हर शख्स को राजी रखना मुनाफिक आदमी का काम है। बाज़मीर और बाउसूल लोगों से अक्सर लोग नाराज और नाखुश रहते हैं। कितना दिलचस्प होता है ना वो लम्हा जब लोग आपके सामने झूठ बोल रहे होते हैं और आप हकीकत से आशना होते हैं। कौन क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है, कैसे कर रहा है, इन सब से आप जितना दूर रहेंगे उतना ही खुश रहेंगे। जो लोगों का दर्द महसूस करते हैं वो कभी दूसरों के दर्द की वजह नहीं बनते। हाथों से मोती बिखर जाए तो उन्हें समेटना आसान है, और अल्फाज से किसी के साथ बिखर जाए तो उसका संभलना बहुत मुश्किल होता है। खुद चाहे जैसे मुंह बनाकर बात करें, अगला बंदा भी अगर वैसे ही जवाब दे तो आग लग जाती है। बात हमेशा तमीज से और एतराज दलील से कीजिए, क्योंकि जबान तो हैवानों के मुंह में भी होती है, मगर वो इल्म और सलीके से महरूम होते हैं। गलत पासवर्ड से मोबाइल तक नहीं खुलता तो गलत आमाल से जन्नत का दरवाजा कैसे खुलेगा। हम नफरतों के इतने आदी हो चुके हैं कि मोहब्बत करने वाले को भी शक की निगाहों से देखते हैं। दुख तब होता है जब हमारी नीयत साफ हो और अगला हमें गलत समझ रहा हो। नंगा जिस्म ढांपने के लिए कोई 1 रुपया भी नहीं देता, मगर जिस्म नंगा करने के लिए लोग दौलतें लुटा देते हैं। जबान से उतना ही बोलिए जितना फिर कान से सुन सको। बुजुर्ग कहते हैं, फसल रंग बदले तो काट दो, इंसान रंग बदले तो छोड़ दो। जब इंसान अच्छे लोगों से भी डरने लगे तो समझ लें किसी ने एतबार निहायत सलीके से तोड़ा है। खूबियां ढूंढना भी एक खूबी है और ऐब ढूंढना भी एक ऐब है। उन अक्लमंदों से दूरी अच्छी जो आपको बेवकूफ़ समझते हैं। जब कानों को गीबत सुनने की लत लग जाए तो चुगली ज़बान का चस्का बन जाती है और कीना दिल का सुकून। दूसरों से मुताल्लिक अपनी ज़बानों को सी डालो, क्योंकि बदगुमानियाँ बिल्कुल एक फटे कपड़े की तरह होती हैं। जितना भी सी लो, कपड़ा फिर भी फटा ही रहेगा। इंसाफ करो वरना याद रखना, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी के कातिल सिर्फ 4 लोग थे, मगर गर्क पूरी कौम हो गई, क्योंकि बाकियों का जुर्म खामोश रहना था। कंट्रोल बहुत ज़रूरी है। अगर आमदनी ना हो तो अखराजात पर, और अगर मालूमात नहीं तो अल्फाज पर। वफा होनी चाहिए इंसान में। जवानी और हुस्न तो एक दिन ढल ही जाता है। लोग आपके हालात से हाथ मिलाते हैं, आपसे नहीं। ये जिंदगी की तल्ख हकीकत है। जिंदगी बहुत खूबसूरत है अगर सब अपने काम से काम रखें। बाअदब मुनाफिक होने से सच्चा बदतमीज होना बेहतर है। वो खसारा याद है अब तक, वो सबक भूल नहीं सकती। मैं अब दिल सभी का रखती हूँ, मगर किसी को दिल में नहीं रखती। कभी कभी हमारी उदासी की वजह हमारी सोचें होती हैं जो हमें अंदर तक खा जाती हैं। इज्जत एक महंगा तोहफा है, इसकी उम्मीद सस्ते लोगों से ना करें। नफरत इतनी खालिस चीज़ है, अगर हो जाए तो साबित करने के लिए कसम खाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अच्छा और सच्चा ताल्लुक रखने के लिए अदाकारी की नहीं, वफादारी की ज़रूरत होती है। हमारा अच्छा होना कोई मतलब नहीं रखता, लोग अपने हिसाब से ही चलते हैं। वक्त, मौसम और लोग सबकी एक जैसी फितरत होती है। कौन कब कहाँ बदल जाए पता ही नहीं चलता। लोगों के पीछे भाग कर देखो, जलील करके रख देंगे। खुदा के पीछे भागो, वो गिरने से पहले थाम लेगा। ख्वाहिशात को जुनून न बनाए। जिंदगी में बहुत कुछ हमारे लिए नहीं होता। जो लोग आपसे बिल्कुल भी लालच नहीं रखते, वो लोग कीमत से नहीं किस्मत से मिलते हैं। वफादारी एक ब्रांड है जिसे हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता। मैं आज तक अपनी खामोशी पर नहीं पछताया, जब भी पछताया अपने बोल पर पछताया। जो शख्स अक्ल रखता है वो अक्सर खामोश रहता है। बोलना सबको आता है, बस किसी का दिमाग बोलता है, किसी का अखलाक बोलता है और किसी की ज़बान। अगर हमारा अखलाक सिर्फ मनपसंद लोगों के लिए अच्छा है तो हम सिर्फ मौका परस्त हैं, खुश अखलाक नहीं। नमाज मिट्टी के इंसान को सोना बना देती है। लोगों से डरना छोड़ दो, क्योंकि रिस्क और इज्जत किसी के हाथ में नहीं। अल्लाह जिसे चाहे बेहिसाब देता है। तहज्जुद बहुत खूबसूरत इबादत है, जहाँ कुछ मिले ना मिले लेकिन रब ज़रूर मिल जाता है। एक सुकून है, जब आदत हो जाए बिना पढ़े सुकून नहीं मिलता। अपने अंदर की गंदगी को दूसरों में तलाश करने को शक कहते हैं। मुस्कुराएं, दुनिया के सारे गम आपकी मिल्कियत थोड़ी हैं। आज के लोग आईने की तरह हो गए हैं, सामने हो तो साथ देते हैं, पीछे हटो तो चेहरे बदल लेते हैं। बुरा वक्त बताता है कि अच्छा वक्त किसके साथ गुजारना है। मशवरा हमेशा समझदार की बजाय तजुर्बेकार से करना चाहिए। अगर हमें तकलीफ पहुंचाने वालों को इल्म हो जाता कि हमारे दिलों में उनके लिए कितनी खैर थी तो वो कभी ऐसा न करते। रिस्क की कमी इंसान को उदास करती है,
لیکن ظرف کی کمی انسان کو گرا دیتی ہے۔ ماں صرف ایک لفظ نہیں، پوری دنیا ہوتی ہے۔ آنکھیں بند ہونے سے پہلے اگر کھل جائیں تو زندگی سدھر جاتی ہے۔ خلوص بانٹتے بانٹتے جب خود خالی ہو جاؤ تب سمجھ آتا ہے کہ رشتے یک طرفہ بھی ہو سکتے ہیں۔ جو کہتے ہیں کہ پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا چاہیے، غلط کہتے ہیں۔ بار بار دیکھنا چاہیے تاکہ اپنی اوقات یاد رہے، کہاں سے چلے تھے اور کہاں تک پہنچ گئے۔ اگر اچھا کھاتے ہو، اچھا پہنتے ہو، اچھا پیتے ہو، بیماری سے پاک ہو اور کسی کے محتاج نہیں ہو تو پھر الحمدللہ کہو۔ باپ کا گھر بیٹے کا ہوتا ہے، لیکن بیٹے کا گھر باپ کا نہیں ہوتا۔ جو کسی کا برا نہیں چاہتے ان کے ساتھ کوئی برا نہیں کر سکتا، یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ اختلاف ڈٹ کر کریں لیکن منافقت کبھی نہ کریں۔ اختلاف جرات مند، دلیر اور خاندانی لوگ کرتے ہیں، جبکہ منافقت بزدل اور بدنسلوں کی صفت ہے۔ وہ انسان کبھی ہار ہی نہیں سکتا جس کی امید اللہ سے ہو۔ بہترین دنوں کے لیے بدترین دنوں سے لڑنا پڑتا ہے۔ کسی نے سچ ہی کہا ہے، رکاوٹیں زندہ لوگوں کے لیے ہوتی ہیں، میت کے لیے تو راستہ سبھی چھوڑ دیتے ہیں۔ رزق کی فکر میں دل کو بے چین نہ کیجیے۔ جس رب نے سانس عطا کی ہے وہ روزی کا انتظام بھی خوب جانتا ہے۔ میں کیوں برا کہوں کسی کو؟ ہو سکتا ہے اللہ کی نظر میں وہ مجھ سے بہتر ہو۔ اگر اونچی جگہ تعلق بنانے کا شوق ہے تو عرش کا مالک سب سے اونچی جگہ پر ہے۔ شام انجام نہیں، ایک پڑاؤ ہے، کل کی تیاری اور گزرے وقت کے سبق کے لیے۔ جب اللہ آپ کو مالی طور پر نوازے تو اپنی زندگی کا معیار نہ بڑھائیں بلکہ دینے کا معیار بلند کریں۔ کیوں گھبراتے ہو مقدر کے فیصلوں پر؟ کیا تم نہیں جانتے تمہارا رب غفور الرحیم ہے؟ بزرگوں سے ذرا ادب سے بات کیجیے، زیادہ دیر تک یہ نوجوانی نہیں چلے گی۔ سچ ہمیشہ پانی میں تیل کی مانند ہوتا ہے، اس میں چاہے جتنا بھی پانی ملایا جائے تیل ہمیشہ اوپر ہی رہے گا۔ زندگی بچپن کی طرح پھر نہ مسکرائی، میں نے مٹی بھی جمع کی، کھلونے بھی لے کے دیکھے۔ بڑھاپے میں آپ کی روٹی آپ کی اولاد نہیں، آپ کی دی گئی تربیت کھلائے گی۔ حضرت علی نے فرمایا، دھوکہ دینا کمزرفی کی علامت ہے اور سچائی اختیار کرنا بہادری ہے۔ فریبی وقتی فائدہ دیتی ہے مگر سچ ہمیشہ عزت دیتا ہے۔ خوش نصیب وہ نہیں جس کے پاس سب کچھ ہو، بلکہ وہ ہے جو اپنے پاس موجود چیزوں پر شکر کرے۔ ہم کہاں واقف تھے لوگوں کی فطرتوں سے، ہمیں تو لگتا تھا جو جیسا دکھتا ہے ویسا ہی ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مریض کی عیادت کرنے والا شخص واپس آنے تک جنت کے درمیان گزرنے والی روش پر ہوتا ہے۔ مصیبت کی راتیں کتنی ہی لمبی کیوں نہ ہو، فجر کی اذان ضرور ہوتی ہے۔ اصل میں اندھا وہ نہیں جس کی آنکھوں کی بینائی نہیں، بلکہ اندھا وہ ہے جسے اپنی غلطی نظر نہیں آتی۔ اپنی قدر پہچانیے۔ جب لوگ آپ کو مسترد کر دیں تو ناراض نہ ہوں۔ اچھی چیزوں کو اکثر لوگ مسترد کر دیتے ہیں جو ان کی استطاعت نہیں رکھتے۔ اپنے خلاف باتیں خاموشی سے سن لیں اور جواب دینے کا حق وقت کو دیں۔ یقین مانیں، وقت سے بہتر جواب کوئی نہیں دے سکتا۔ عافیت کی قیمت ہوتی ہے۔ اگر کوئی اپنے زخم سینا چاہتا ہے تو اسے سوئی کی چبھن برداشت کرنی پڑتی ہے۔ جن عورتوں کا کہنا ہے کہ ساس سسر کی خدمت بہو پر فرض نہیں، وہ عورت یہ قیمتی بات اپنی بھابھی کو بھی بتا دے۔ جس دروازے سے دکھ ملے اسے کھٹکھٹانا چھوڑ دو، چاہے دروازے کے اس پار کوئی کتنا ہی اپنا کیوں نہ ہو۔ قیامت کے دن مومن کے پلڑے میں اچھے اخلاق سے بھاری کوئی چیز نہیں ہوگی۔ زندگی کیا ہے، لمحے بھر کی خبر نہیں۔ دلوں سے بدگمانیاں نکال پھینکیں، مسکرا کر سب سے ملیں۔ نہ جانے کب کہاں زندگی کا سفر رک جائے، ہم آج ہیں کل تھے ہو جائیں گے۔ خوف خدا ایک ایسا چراغ ہے جس میں نیکی اور بدی صاف نظر آتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، منافق کی 3 نشانیاں ہیں، جب بولتا ہے جھوٹ بولتا ہے، جب وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی کرتا ہے، اور جب اسے امین بنایا جاتا ہے تو خیانت کرتا ہے۔ وسائل پر قابض لوگ غریبوں کو بتاتے ہیں کہ بھوک خدا کی طرف سے آزمائش ہے۔ جب بھی ذرا طاقت ہاتھ آ جائے تو فیصلہ کرتے وقت اس طاقتور بادشاہ کو ضرور یاد کر لیں، لہٰذا انسان بنے، متکبر انسان نہیں۔